है कि जब बंदा कोई लुकमा लेता है तो वो लुकमा अल्लाह से पूछता है, अल्लाह इसके लिए बीमारी बन जाऊं या शिफा बन जाऊं। अगर अल्लाह का अमर होता है तो वो लुकमा, वो घोंट, वो दाना शिफा बन जाता है, और अगर अल्लाह का अमर नहीं होता तो वो बीमारी बन जाता है। घर में एक ही खाना सबने खाया, एक बीमार हुआ, बाकी बीमार नहीं हुए। कहने वालों ने कहा फला खाना खाया था, बीमार हो गया। तो अगर खाने में बीमारी थी तो सबको होनी थी। उसको अमर हुआ था कि इसको ये बीमारी हो जाए, ऊपर से अर्श से फैसला हुआ था। फिर यहां तक है कि या अल्लाह, ये लुकमा पूछता है मैं सांस की नाली में जाऊं या गिजा की नाली में जाऊं, और अगर वो सांस की नाली में चला जाता है, वही सांस इंसान को अटक के मौत का जरिया बन जाता है। ये लुकमे, ये दाना, ये पानी, ये अल्लाह का अमर मांगता है और अल्लाह के अमर से चलता है। अगर हम इस लुकमे को, एक एक लुकमे को अल्लाह का नाम और अल्लाह का कलाम दे दें, यह लुकमा जिंदगी, सेहत, राहत, रहमत और आफियत बन जाता है। एक अमल की मश्क मैं चाहता हूं कि हम करें। मैं रोज एक मश्क दे रहा हूं, जिंदगी इसी का नाम है। जिंदगी में अगर मोती पिरोते चले जाएं और अपनी जिंदगी में अपने आप को खैर के कामों में मशगूल करते चले जाएं, अल्लाह वो वक्त जो यहां लगना है वो यहां लगवा देगा। वो वक्त फिर अस्पतालों में, कचहरियों में और ऐसी जगहों में जहां मुसीबतें, तकलीफें, परेशानियां, नाकामियां, उलझने हैं, अल्लाह वो वक्त वहां नहीं लगवाएगा। एक चीज जो मेरा पुराना अमल है, जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, खाने के दौरान 7 बार सूरत फातिहा। बड़ी मुश्किल से मुझे मिला, इसके लिए मुझे कितने जतन करने पड़े। जिस बंदे के पास ये अमल था वो देता नहीं था। क्या किया, 2020 के रमजान में जब मैं हवेली में था तो इसकी रिकॉर्डिंग है, जो मैंने थोड़ी थोड़ी इसकी बयान की है कि इसके लिए मुझे क्या क्या धक्के खाने पड़े, ठोकरें खानी पड़ी। मैंने एक दानिश्वर का एक कॉल पढ़ा था, मुझे बड़ा अच्छा लगा। उसने कहा कि जो बंदा कोई चीज धक्के खा के, ठोकरें खा के हासिल करता है और जब उरूज तक पहुंचता है तो उसके सामने 2 रास्ते हैं। इस मुआशरे ने मेरे साथ मुझे ठोकरें मारी थी, लिहाजा इनको ठोकरें मारो, और एक रास्ता यह है कि इन्होंने मुझे ठोकरें मारी थी, मैं इन्हें ठोकरें ना मारूं। 2 रास्ते होते हैं। मैंने तय किया कि जो चीज मुझे कितनी मुश्किल, परेशानी, उलझन, मसाइल और तकलीफ से मिली है, मैं अगर किसी मखलूक को दूं तो उनको खैर बना के दूं और ऐसे अंदाज से उनको राहत मिले। कोशिश दावा तो नहीं कर सकता। ये सूरत फातिहा 7 बार खाने के दौरान, 7 बार खाने के दौरान अगर हम पढ़ना शुरू कर दें, जितनी देर खाना खाते हैं 7 बार खाने के दौरान। अब आप ऐसा करें, सूरत फातिहा पढ़ें, पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, फिर सूरत फातिहा पढ़ें और टाइम नोट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। 6 सेकंड, 10 सेकंड, 12 सेकंड, 10 सेकंड रख लेते हैं। कितने सेकंड सबके लिए? सोने जागने वाले सब ने देख लिया? हाँ भाई बता दे, सोने जागने वाले सब ने देख लिया? ये जागने वालों ने बताया, सोने वाले अब बताएंगे। पहले ये बता दे। 10 सेकंड। 7 दफा से मुराद 70 सेकंड, और 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? अब सोच रहे हैं, 1 मिनट का अमल है और हम दस्तरखान पे कितना वक्त गुजारते हैं वो आपको इल्म में है। 1 मिनट का अमल, जमीन 7, आसमान 7, 7 जमीन और 7 आसमान की खैरें आपके लुकमे में सिमट जाए। अल्लाह अकबर। वो खैरें क्या है? फरमाया जब मुर्ग बांग देता है तो उस वक्त अर्श के कोई खैर के दरवाजे खुलते देखता है, और जब गधा और कुत्ता आवाज निकालता है, कोई ऐसा अजाब का दरवाजा है जो उसको दिखाई देता है, हमें दिखाई नहीं देता। जानवरों को वो चीजें नजर आ जाती हैं जो हमें नजर नहीं आती। जानवरों को वो चीजें नजर आ जाती हैं। फिर इस लुकमे को छीनने के लिए मखलूकात, हैरत अंगेज मखलूकात हैं। एक साहब मुझसे कहने लगे, मैंने बहुत अरसा आपका वजीफा पढ़ा, या अलीम अल्लिमनी, या खबीरो, या वहाबो हबली मिन असरार दुनिया वल आखिरा। कहा कि मैंने रात को एक तस्बीह गिड़गिड़ा के पढ़ी, अल्लाह कायनात के राज खोल मेरे सामने, अल्लाह कुछ अपने पर्दे दिखा, अल्लाह कोई ऐसी जिंदगी का निजाम दिखा जो बज़ाहिर ओझल है, हर आंख नहीं देख सकती। अल्लाह चाहे जिन सामने रख दे, अल्लाह ने जिन्नात को पर्दों में रख दिया, फरिश्तों को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने जन्नत को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने जहन्नम को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने ये सारा निजाम पर्दे में रख दिया है। तो अल्लाह जल्ल शानहू के सामने ये सारा निजाम अल्लाह ने पर्दे में। तो कहते हैं मेरे सामने एक चीज खुली, मुझे उसने बहुत सारी बातें बताई, बहुत सारी बातें बताई। एक बात यह बताई कि जब आप लुकमा तोड़ते हैं तो इस लुकमे को लेने के लिए ऐसी ऐसी अनोखी मखलूक झपटती है कि आपके हाथ से लुकमा छीन ले, या फिर अगर वो लुकमा आपके हाथ से नहीं छीन सकती, वो कोई जहर डाले, थूक की शक्ल में, पेशाब की शक्ल में, गंदगी की शक्ल में। अगर उस लुकमे पे अल्लाह का नाम होता है, उसका ये वार भी खाता जाता है और वो ये भी नहीं कर सकते। और मुझसे कहने लगे ये जो सूरत फातिहा का अमल है, कहा ये सूरत फातिहा का अमल नहीं है, ये फातिहीन का अमल है। फातिहीन
जिन्होंने कायनात को फतह किया, जिन्होंने रूह की दुनिया के फातह बन गए, कहा यह फातहीन का अमल है। और यह फातहीन का अमल इतना ताकतवर है कि ये ऐसी मखलूक जो हमारी जिंदगी, हमारी रूहों, हमारे जिस्म, हमारे कलेजे, जिगर, गुर्दे और जिस्म के एक एक हिस्से के लिए हमारी दुश्मन है, कहा कि उनको ये शिकस्त दे देती है, ये शिकस्त दे देती है। बीमारियां कितनी बढ़ रही हैं। अब से पहले ना इतने डॉक्टर थे, ना इतने मेडिकल स्टोर थे, ना इतनी दवाएं थी, ना इतने अस्पताल थे। जिंदगी में बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं और बीमारियां और बढ़ती जा रही हैं, हद से ज्यादा बढ़ती जा रही हैं। आखिर क्यों? इसको सोचने की जरूरत है, ये बीमारियां क्यों बढ़ रही हैं। और इससे पहले एहतियात नहीं थी किसी को, ये जरासीम है, इस पे हाथ धोना है, इस पे ये सैनिटाइजर है, ये फलां चीज, कोई खबर नहीं थी। पर बीमारियां नहीं थी। उसकी वजह थी कि अल्लाह के कलाम और नाम की कसरत थी। अल्लाह के नाम जुबानों पे आम था, सादा लोग थे लेकिन अल्लाह के नाम को लेना जानते थे। अल्लाह के नाम की मोहब्बत उनके दिलों में थी। बीमारियां नहीं थी, दुख नहीं थे। अच्छा, फिर ये लुकमा खा के दिल में जाके क्या असर करेगा जिसपे अल्लाह का नाम नहीं, नफरतों का जरिया बनेगा, गुनाहों का जरिया बनेगा। और ये लुकमा जाके रूहानी बीमारियों का जरिया बनेगा, जिस्मानी रोगों का जरिया बनेगा। इस लुकमे को महफूज करना है। लुकमा मिल गया है। अब इस मिले लुकमे को नूरी लुकमा कैसे बनाना है? अगर नूरी लुकमा बनाना है तो अपने खाने के दौरान पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया आपने, खाने के दौरान 7 बार सूरत फातिहा की मश्क करें। ये मश्क से होगा, भूल जाएगा। शैतान ऐसा भुलाएगा कि बंदा खाने के बाद आधे दिन के बाद पता चलेगा कि मैंने खाना खाया और 7 बार सूरत फातिहा नहीं पढ़ी। आधे दिन के बाद पढ़ लें, कज़ा कर लें, अमल की कज़ा करें, फिर अमल की कज़ा करें, फिर कज़ा करें। एक वक्त आएगा ये शैतान कहेगा कि ये मानता तो है नहीं। एक बाबा जी थे, घर से निकले नमाज के लिए, कीचड़ थी, फिसले, गिर गए, कपड़े खराब हुए, फिर गए, कपड़े बदले, फिर आए, फिर गिरे, फिर गए, फिर गिरे, फिर गए। अब जो गिरने लगे, एक साहब ने सहारा दिया, बिस्मिल्लाह, मस्जिद तक पहुंचाया। उन्होंने कहा तुम कौन हो? कहा मैं शैतान हूं। तुम शैतान और मुझे सहारा दे, ये क्यों? कहा जब आप पहली दफा गिरे थे और आपने अपना अज़्म नहीं तोड़ा था, आपने कहा था नहीं मैंने मस्जिद में जाना ही जाना है, अल्लाह ने आपकी मग़फ़िरत कर दी थी। जब दूसरी दफा गिरे और अज़्म नहीं तोड़ा, अल्लाह ने आपके घर वालों की मग़फ़िरत कर दी थी। जब तीसरी दफा तोड़ा, यानी गिरे और अज़्म नहीं तोड़ा, अल्लाह ने पड़ोस की मग़फ़िरत की थी। अब मैंने कहा अगर चौथी दफा गिरता है कहीं और फैसला ना हो जाए, इसको यही संभाल लो, भुला देगा, पता ही नहीं चलेगा। कज़ा करें, फिर कज़ा करें। मुझे एक साहब ने अजीब बात कही, कि मैं 2 चीजों की जिंदगी में कज़ा कर रहा हूं, एक माल की, एक खाने की। वो कैसे? कहा जिस माल की जिंदगी भर ज़कात नहीं दी थी उसकी गिन के ज़कात दे रहा हूं, और जिंदगी में जितने खाने खाए थे हर खाने की सूरत फातिहा पढ़ रहा हूं। अजीब आदमी है। असल लग जाए ना, असल तो दिल में लग जाए, वह लग जाए तो फिर हर चीज की कज़ा है। कहा सोच रहा हूं इतने साल हैं, इतने साल में मैंने इतने दफा खाया होगा, ये इतने महीनों की कज़ा हो गई, फिर इतने सालों की कज़ा हो गई, हर खाने के लिए 7 बार सूरत फातिहा। कहा मैंने जब से ये अमल शुरू किया है, गोलियां खत्म हो गई, बीमारियां खत्म हो गई, रिस्क बारिश की तरह बरसा और बरकत बारिश की तरह बरसी। और इज्जत वो है कि जो बंदे देख के थूकते थे वो वेलकम कहते हैं, बाहें फैलाते हैं, इज्जत देते हैं। क्यों? अल्लाह चाहे दिलों में इज्जत डाल दे, अल्लाह चाहे दिलों में नफरत डाल दे। इज्जत और नफरत के खजाने उसके पास हैं, वो इज्जत डाल देता है। सूरत फातिहा 7 बार खाने के दौरान इसकी मश्क करनी है। हाँ, चीजें मश्क से होती हैं। मैं चौराहों पे खड़ा देखता हूं, ढोल वाले खड़े होते हैं, पीला चोला पहनकर, कपड़े पहनकर ढोल बजा रहे होते हैं। मैंने उस दिन बेटे को कहा, मैं बेटा देखो ये फारिग नहीं खड़ा, ये अपने जिक्र में लगा हुआ है, कर हरदम जिक्र इलाही होवे दिल दी दूर स्याही, ये लगा हुआ है। वो फारिग नहीं खड़ा, ढोल बजा रहा है, मश्क कर रहा है। हमारे यहाँ मैं मोची की दुकान पे गया, उसका बच्चा जो है ना कील ठोक रहा था, ऐसे ठोक रहा था। मैं कील ज़ाय कर रहा है, उन्होंने कहा जी ये कील ठोक रहा है, इसने जूती पे कील लगाने हैं, ये उसकी मश्क कर रहा है कि कील वो कैसे ठोका जाता है। आज टेढ़ा करेगा, सीधा करेगा, कल को इंशाल्लाह सीधा हो जाएगा। जिंदगी में मश्क होती है, करते एक वक्त आता है कि इंसान उस फन के अंदर कमाल, फिर जब कमाल हासिल होता है, फिर कहते हैं कसबे कमाल कुम अजीज जहां शबी। दुनिया में जीना है, सूरत फातिहा के लुक्मे के साथ जीना है, सूरत फातिहा के खाने के साथ जीना है, और सूरत फातिहा के रिस्क के साथ जीना है, और सूरत फातिहा को जिंदगी में शामिल करना है। और सूरत फातिहा ऐसी कि यूं लुक्मा हो, बिस्मिल्लाह के साथ सूरत फातिहा शुरू हो जाए। फिर आप देखें सेहत, अपनी फिटनेस, तंदुरुस्ती, खुश खुराकी, गैब से दस्तरखान वसी, गैब से बरकत के खजाने, गैब से लुत्फ करम और अता के खजाने। क्यों? जो सारी कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, और जो सारी सूरत फातिहा में है वो सारी इय्याका नअबुदु
اور ساری جو ایاک نعبد میں ہے وہ ساری کی ساری بے میں ہے، اور جو ساری بے میں ہے وہ اس کے نقطے میں ہے۔ یہ غزالی کا فرمان عرض کر رہا ہوں۔ آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے کھانے کو مزیدار کر رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ کر کے کھانے کو محفوظ کر رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ کر کے اللہ سے مزید کھانے مانگ رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے اللہ کے خزانوں سے رزق کے دروازے کھلوا رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے رزق اور وسعت کے دروازے نہیں، نسلوں کے لیے بھی کھلوا رہے ہیں، نسلوں کے لیے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں خود سفید پوشی کی زندگی گزار کے جاتے ہیں، نسلوں کے لیے وسعت کے دروازے کھلوا کے جاتے ہیں۔ کچھ ایسے ہیں خود تمنگری کی زندگی گزار کے جاتے ہیں، نسلوں کے لیے غربت کے دروازے، فقر کے دروازے، مفلسی کے دروازے، دھکوں کے دروازے، در در کی گرائی کے دروازے اور قرضوں کے دروازے، حالات کی مشکلوں کے دروازے کھلوا کے جاتے ہیں۔ سورۃ فاتحہ پڑھنے والا اپنے لیے بھی اور اپنی نسلوں کے لیے رزق اور وسعت کے دروازے کھلوا کے جاتا ہے۔ کیوں؟ اعمال پہ اللہ کے وعدے ہیں، پلنے کے بھی پالنے کے بھی۔ اعمال پہ وعدے ہیں، میں تمہیں پالوں گا، تمہاری نسلوں کو پالوں گا۔ اعمال پہ وعدے ہیں، اللہ سچا، اس کے وعدے سچے، اس کا حبیب سچا اور سچوں کا سچا، اور ہم سچے وعدے اپنے سینے سے لگا لیں، زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کیا فیصلہ کیا پھر؟ کوئی مشکل ہے؟ آپ کہتے ہیں روز ایک اور نئی کہانی سناتا ہے اور روز ایک نئی مشق ڈال دیتا ہے، اور سارے کے سارے اصل میں یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ کے لیے خیر کا ذریعہ ہیں، جو آپ کی نسلوں کے لیے برکتوں کا ذریعہ ہے، اور جس میں آپ کا دل مانتا ہے کہ واقعی یہ حقیقت ہے۔ اگر ہم ایسا کر لیں گے دنیا بھی سمجھ جائے گی، آخرت بھی سمجھ جائے گی، اور آنے والے حالات میں ہمارے لیے برکت اور خیر کے فیصلے ہو جائیں گے۔ کیا خیال ہے؟ آج کے بعد پھر اس پہ توجہ ہوگی، اس پہ توجہ ہوگی، خوب ہوگی، اس پہ توجہ ہوگی اور واقعی ہوگی۔ ہاں وہ کھانا ہی کیا ہے جو سورۃ فاتحہ کے بغیر ہو، وہ کھانا ہی کیا ہے جو اللہ کے نور کے بغیر ہو۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دفعہ عجیب بات لکھی ہے، میرے پاس اس کا حوالہ ہے۔ کہا ایک بابے سے ملا، اس کی عمر 96 سال، کہتے آج تک میں نے کوئی بیماری، مجھے تکلیف نہیں ہوئی۔ کہا میں نے اس سے پوچھا تیری صحت کا راز کیا ہے؟ اب ان کی صحت کا راز پوچھیں، ایک دنیا کا بہت بڑا ایٹمی سائنسدان یہ بات کر رہا ہے۔ کہا میری صحت کا راز پوچھا تو کہا میں نے صحت کا راز، میری صحت کا راز یہ ہے کہ میں ہر دانے اور ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں، ہر دانے ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں، ہر دانے اور ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں۔ میری صحت کا راز یہی ہے۔ زندگی میں انشاءاللہ جینا ہے اور صحت مند ہو کے، اور جذبہ صحت مند ہو کے جینے کا یہ ہو کہ اللہ تیری مخلوق کی خدمت کروں گا، تیرے مخلوق کے کام آؤں گا، اور لوگوں سے محبت کروں گا، محبت پھیلاؤں گا، اور محبت کو سارے عالم میں پیش کروں گا۔ مشکل یا آسان؟ اور وہ جو دعائیں ہیں، بسم اللہ علی دینی، سبحان اللہ العظیم، اللہم اجرنی من النار، میں نے آپ کو پڑھانی چھوڑ دی، آپ نے بھی پڑھنی چھوڑ دی ہیں؟ اللہ اکبر! دیکھو یہ ہے سبق، یاد ہے، الحمدللہ یاد ہے۔ اور سوتے وقت سورۃ اخلاص 3 دفعہ دائیں، 3 دفعہ بائیں، 3 دفعہ، یہ بھی یاد ہے، یاد ہے؟ اللہ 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 آپ کو خوش رکھے، اللہ برکت عطا فرمائے۔ یہ سبق یاد ہے؟ اچھا ماشاءاللہ۔ ایک صاحب کے پاس نا ایک بہت بڑے محدث اور عالم جن آتے تھے، مجھے انہوں نے ایک بات بتائی، کہنے لگے میں نے ان سے پوچھا آپ کا کوئی خاص ذکر کیا ہے، زندگی کا کوئی راز بتائیں۔ ملاقاتیں ہوتی تھیں، باتیں ہوتی تھیں، ملاقاتیں ہوتی تھیں، باتیں ہوتی تھیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا کوئی خاص ذکر؟ کہنے لگے میرے ایک استاد تھے، وہ مسلمان تھے، میں ان کے پاس خیبر میں پڑھتا تھا، خیبر میں، جہاں حضرت علی نے فاتح خیبر ہے، خیبر میں پڑھتا، مسلمان استاد تھے۔ میں نے ایک دفعہ اپنے مسلمان استاد سے پوچھا کہ حضور آپ بوڑھے ہیں، زندگی کی خبر نہیں، مجھے اپنی زندگی کا کوئی تحفہ دے دیں۔ یہ شاید میں زندگی میں پہلی دفعہ یہ بیان کر رہا ہوں، اچانک یاد آئی، میں نے کسی سے سنی تھی یہ بات۔ وہ جن بہت بڑی عمر، صدیوں جن کی عمر، صدیوں جن کی عمر، کہ حضور میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ بوڑھے ہیں، کوئی جاتے جاتے کوئی تحفہ، کوئی نعمت عطا فرما دیں۔ فرمانے لگے تجھے پتہ ہے کہ میں اتنا بڑا، میرے پاس علم ہے، کمال ہے، اور میں اتنا بڑا بے مثال ہوں، میرے پاس اتنا کمال تو ہے، اتنا علم تو ہے، اتنا جلال اور جمال تو ہے، اور میرے پاس اتنا بڑا سرمایہ تو ہے کہ تجھ جیسے جن میرے شاگرد ہیں۔ تو لے پھر آج تجھے بتاتا ہوں اس کمال اور اس جمال کے پیچھے راز کیا ہے۔ فرمایا مجھے یاد نہیں میں نے کبھی امام کی ولدالین کے بعد وقفے کے بغیر دل میں آمین نہ کہا ہو، اور ہمیشہ میں نے آمین کہی، اور لجاہے قلبی دھیان والی، توجہ والی آمین کہی، اور اس تصور کے ساتھ۔ اب وہ تصور ذرا غور سے سن، کیا سبحان اللہ، بات یاد آئی۔
میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ پردیسیوں کا، آپ تراویح پڑھنے والوں کا، لاہور سے جو تشریف لاتے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بڑی کام کی یاد ہے۔ میں اس تصور کے ساتھ، آپ وہ تصور سنیں، اس تصور کے ساتھ، اور تصور کیا ہے؟ وہ تصور یہ ہے کہ یا اللہ جتنے بھی تیرے انعامات ہیں ان سب انعامات پہ آمین کہتا ہوں۔ وہ انعام، برکت، وہ انعام، میرے خیال میں اللہ کے انعامات کی کوئی لسٹ بن سکتی ہے؟ بندہ سوچنا شروع کرے، گننا شروع کرے، بولنا شروع کرے اور تصور کرے، پتہ نہیں کتنا کچھ توجہ کرے، رب کے انعامات کی کوئی لسٹ بن سکتی ہے؟ بتائیں تو صحیح۔ آدم سے لے کر، آدم پہ انعام کیا کیا؟ اللہ نے آدم کی توبہ قبول کی، یہ بھی انعام ہے۔ اور آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جنت کی شکل میں یا دنیا کی شکل میں، مال کی شکل میں، حسن و جمال کی شکل میں، صحت، تندرستی، برکت، عافیت، زندگی کا کوئی شعبہ ہے، زندگی کا کوئی بھی نظام ہے، میرے رب نے جتنے بھی انعامات کیے، میں نے ہمیشہ اللہ سے عرض کیا، اللہ سورۃ فاتحہ میں اسی انعام کا انعمت علیہم ہے، میں صحیح پڑھ رہا ہوں، علیہم، اللہ میں ان سارے انعامات کے تصور میں آمین کہتا ہوں۔ اور تیرے غضب جتنے ہوئے، انفرادی یا اجتماعی، قوموں پہ ہوئے، قوموں کی قومیں ذلیل بندہ بن گئی، کونوا قردۃ خاسئین، ذلیل بندر بن گئے، قوموں کی قومیں زمین میں دھنس گئیں، قوموں کی قومیں مر گئیں، قوموں پہ وبا آئی، بلا آئی، لاکھوں لوگ ختم ہو گئے، اور کبھی قوموں کے اوپر، کبھی حجاج کی شکل میں، کبھی چنگیز کی شکل میں، کبھی ہلاکوں کی شکل میں، کبھی ابلاکا کی شکل میں، کبھی تیمور کی شکل میں۔ اے اللہ انفرادی اور اجتماعی کسی پہ غضب تھا، اس سے بچنے کے لیے بھی آمین کہنے لگے کہ خیبر میں میرے استاد تھے، بوڑھے تھے، میں ان کے پاس پڑھتا تھا، اور میں نے کہا استاد جی زندگی کی خبر نہیں، مجھے تو اپنی زندگی کا کوئی نچوڑ دے۔ تو میرے استاد نے موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، زندگی بھر کا خلاصہ اسی آواز میں ہے، زندگی بھر کا خلاصہ اسی آواز میں ہے۔ آپ کتنے خوش قسمت ہیں، گھر بار چھوڑ کے تسبیح خانے میں پڑے ہیں، روح کی دنیا کو اور من کی دنیا کو لینے آئے ہیں، آپ کو علم نہیں ہے آپ کتنی دولت، تونگریاں، عزتیں، برکتیں لے کے جا رہے ہیں۔ زندگی کا آخر ہے، حضرت تحفہ دے رہے، حضرت نے یہ تحفہ دیا، کہا کہ حضرت کا وصال ہو گیا۔ جن کہنے لگا میرے استاد محترم کا وصال ہو گیا، بہت رویا۔ استاد کی تجہیز و تکفین، آج بھی استاد کی قبر پہ جا کے پڑھتا ہوں، قرآن، تسبیحات، ذکر، اعمال ہدیہ کرتا ہوں، پر استاد نے زندگی کا جو سبق دیا اور موتی دیا، وہ موتی ایسا قیمتی تھا، اس کے بعد میں نے زندگی میں اس موتی کو لے کے چلنا شروع کر دیا بس۔ اور کہا کیسے کرتا ہوں؟ میں طاق میں رہتا ہوں۔ یہ آمین یاد رکھیے گا صرف اس کو نصیب ہو سکتی ہے جو فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا پہ عمل کرے گا۔ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، قرآن پہ توجہ کرو اور دھیان سے سنو، توجہ اور دھیان دوسرے لفظوں میں، جس کو توجہ اور دھیان نصیب ہوگی نا، یہ آمین اس کو نصیب ہوگی، عام آدمی کو نصیب نہیں ہوگی۔ اور آمین کو اس تصور کے ساتھ کہ یا اللہ تو نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ کیا، انعمت علیہم، نعمتیں، غیر المغضوب علیہم، تیرا غضب، اللہ نعمتوں پہ آمین کہتا ہوں، غضب کے انکار پہ آمین کہتا ہوں، نعمتوں کے اقرار پہ آمین کہتا ہوں، اور غضب کے، یہ دونوں لفظ بولیں، آمین کہتا ہوں اور غضب کے، نعمتوں کا انکار یا اقرار اور غضب کا انکار۔ وہ جن درویش کہنے لگا کہ بس آج میرے پاس دنیا کی وہ نعمت جو کوئی چاہت رکھتا ہے، جو کوئی خواہش رکھتا ہے، جو کوئی تصور کرتا ہے، وہ ساری نعمتیں میرے پاس موجود ہیں، صرف اس آمین کی برکت سے۔ بارش نہیں ہو رہی تھی، عیسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی تو حکم آیا کہ یہاں آپ کی محفل میں کچھ گناہگار ہیں جن کی وجہ سے ہماری رحمت روکی ہوئی ہے، تو آپ نے فرمایا سارے گناہگار علیحدہ ہو جائیں، سارے علیحدہ ہو گئے۔ ایک شخص تھا جو آنکھوں سے معذور تھا، ایک آنکھ تھی ایک آنکھ نہیں تھی، ایک آنکھ تھی ایک آنکھ نہیں تھی، تو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی روحانی طاقت، نبی کی روحانی طاقت کتنی ہوگی، میں تم نہیں گئے، اس نے کہا جی اللہ کے غیر پہ میری نظر پڑی تھی، میں نے وہ آنکھ نکال دی تھی،
अगर दूसरी नजर पड़ती तो दूसरी भी निकाल देता। ईसा अलैहिस्सलाम रो पड़े, फरमाया तू बारिश के लिए दुआ कर, और उसने हाथ उठाए और अल्लाह की शान बयान की, अल्लाह की सिफात बयान की, और अल्लाह की शान ऐसी बयान की कि बस अभी हाथ नीचे ही आए थे, बादल आ गए और बारिश बरसने लगी। तौबतुन नसूह। डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी एक बहुत बड़े नावल निगार, अफसाना निगार, उनकी एक तफसीर भी है। उन्होंने एक अफसाना भी लिखा, उसका नाम था तौबतुन नसूह। नसूह एक नाम का नाम बंदा था, वो बादशाह के महल में रहता था ख्वाजा सरा बन के। जबकि वो मर्द था, वो सारी उम्र ख्वाजा सरा बना रहा, हरम सरा में रहता था, औरतों में रहता था। एक दफा शहजादी का हार गुम हो गया, कीमती हार था, 9 लाख का हार था, हार गुम हो गया। उसने कहा जी हार यहीं महल के अंदर है, गया कोई नहीं। तो उसने कहा जो महल के खुद्दाम हैं उनकी तलाशी ले। अब सबको लाइन लगवाया तलाशी लेने के लिए। आज जब तलाशी लेने के लिए लाइन लगाए तो इसने कहा आज पर्दा खुल जाएगा। बस वहीं खड़े खड़े अल्लाह से तौबा की, तौबतुन नसूह। खड़े खड़े, न नफिल पढ़े, न वुजू किया, न तस्बीह की, न किबला रुख हुआ, पता नहीं किस रुख खड़ा था, कुछ भी नहीं, बस दिल ही दिल में अल्लाह से बातें की, और दिल ही दिल में अल्लाह को मनाया, और दिल ही दिल में अल्लाह से राज और नियाज किया कि बस माफ कर दे। एक है इस्तिगफार, माफ कर दे, एक है तौबा, फिर नहीं करूंगा। इस्तिगफार और तौबा में फर्क है। एक है इस्तिगफार, माफ कर दे, और एक है तौबा, फिर नहीं करूंगा। ऐसी कोई तौबा जिंदगी में आई, ऐसी आई कि वहां से आने से पहले पहले हार मिल गया, उन्हें भी हार मिल गया, चलो जाओ। और उसकी तौबा ऐसी कबूल हुई, कैसी कबूल हुई। आज भी जो पक्की तौबा करता है उसके बारे में कहा जाता है कि उसने ऐसी तौबा की जैसे तौबतुन नसूह, नसूह ने तौबा की थी, उसका नाम नसूह था। ऐसी तौबा की जैसे तौबतुन नसूह। हमें जिंदगी में नदामत की जरूरत है बहुत ज्यादा, और अल्लाह के सामने नदामत की अशद जरूरत है। इस्तिगफार करने, निदामत करने वालों का रिस्क वाफिर कर दिया जाता है। इस्तिगफार और निदामत करने वालों की जिंदगी उम्र बढ़ा दी जाती है। इस्तिगफार और निदामत करने वाले की जिंदगी में बख्त खोल दिया जाता है। इस्तिगफार और निदामत करने वाली की जिंदगी के नसीब इतने बढ़ जाते हैं, इतने वसी हो जाते हैं कि नस्ल दर नस्ल फैज़ मिलता है। और इस्तिगफार और नदामत करने वाली की ज़िंदगी में एक चीज़ ऐसी आती है जो शायद किसी की ना हो, वो पलक झपकते ही अल्लाह से मिल जाता है। पलक झपकते, तरफत आइन, पलक झपकते। मेरे रब को नदामत पसंद है। क्यों? अल्लाह के पास सब कुछ है, नदामत नहीं।